महंगाई आने वाली है, बड़ा मुश्किल फैसला है IMF के पास जाने के लिए। अगर हम IMF का प्रोग्राम में नहीं जाते तो हम डिफॉल्ट कर जाएंगे, या उससे भी मुश्किल फैसला है IMF के पास ना जाने के लिए। ना जाएं, अगर हम IMF के पास जाते हैं तो एक और महंगाई की लहर आने वाली है, क्योंकि इन्होंने माइशत का जो सत्यानाश किया है, साजिश के तहत इन चोरों को लाया गया, जिन्होंने आके मुल्क की माइशत बिल्कुल नीचे गया और खुद अरबों रुपए, 1100 अरब रुपए के केसेस अपने माफ करवा लिए। जान को खतरा है, लेकिन मैं यही मुकाबला कर, ये जो हमारे ऊपर चोर मुसल्लत किए गए हैं, इनका हमने मुकाबला करना, हमने बाहर नहीं भाग जाना। ये नहीं होता कि जब मुश्किल वक्त आता है तो आप मुल्क छोड़ के बाहर भाग। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल रिएक्ट फॉर फन में। इमरान खान जो एक टाइम पे ये कहा करते थे कि पाकिस्तान बिना IMF के सपोर्ट के भी डेवलपमेंट कर सकता है, वो आज ये कहने पे मजबूर हो गए हैं कि पाकिस्तान अगर IMF के पास जाता है तो भी डिफ़ॉल्ट कर जाएगा, अगर नहीं जाता है तो भी डिफ़ॉल्ट करने का चांसेस है। तो इन सारे सिनेरियो के अंदर आगे जाके ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि पाकिस्तान में कौन सा नया गवर्नमेंट आने वाला है, और जो नया गवर्नमेंट आने वाला है वो ऐसा कौन सा पॉलिसी इंटीग्रेट करने वाला है जिससे कि पाकिस्तान का फाइनेंशियल सिचुएशन जो है वो बेटर हो सके। अगर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट करने का चांसेस बढ़ जाएंगे। तो इन सारे टॉपिक के ऊपर पाकिस्तानी मीडिया और क्या डिस्कशन कर रहा है, आइए वो देखते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी कर दें। आप अपने ओपिनियंस हमें कमेंट सेक्शन पे भी भेज सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। थैंक यू सो मच। चोर कबूल नहीं, मुल्क में रहकर उनका मुकाबला करूंगा। बाजवा एहतसाब नहीं करना चाहते थे, इसलिए ताल्लुकात खराब हुए। चेयरमैन PTI इमरान खान ने एक बार फिर हकाइक अवाम के सामने रख दिए। जान को खतरा है लेकिन भागूंगा नहीं। चेयरमैन PTI इमरान खान ने खबरदार करते हुए कहा कि महंगाई का मजीद तूफान आने वाला है, कौम तैयारी कर ले। एक और महंगाई की लहर आने वाली है, क्योंकि इन्होंने माइशत का जो सत्यानाश किया है, क्योंकि हमारे पास कोई अब दूसरा रास्ता नहीं है IMF के प्रोग्राम के बगैर। अगर हम IMF का प्रोग्राम में नहीं जाते तो हम डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे, जिससे और ज़्यादा मज़ीद मुश्किलात होंगी, जो कि हम इस प्रोग्राम में जब जाएंगे तो हमारे पास आएंगी। सहाफ़ियों से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का कहना था कि कमर बाजवा कमर पर छोरा मार रहा था और हमदर्दी भी कर रहा था। हुसैन हक्कानी को जनरल बाजवा ने लॉबिंग के लिए अमेरिका में हायर किया। हुसैन हक्कानी मेरे खिलाफ और जनरल बाजवा की तशहीर करते रहे। इमरान खान ने मजीद कहा कि तहरीक इंसाफ को रोकने के लिए कराची में MQM को इकट्ठा किया और बाप को पीपल्स पार्टी में शामिल कराया जा रहा है। बिलावल भुट्टो को अफगानिस्तान के बारे में कुछ भी मालूम नहीं। मौजूदा अफगान हुकूमत के साथ बेहतरीन ताल्लुकात थे। ताकतवर इदारे ही मईशत समेत सब बहरानों से निकालने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। फवाद, मैं पहले जो आपसे सवाल करना चाहती हूँ वो ये करना चाहती हूँ कि हमने देखा है कि एक तो दहशतगर्दी की जो लहर है उसने फिर सर उठाया है, और ये बहुत बड़ी तशवीश की बात है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान के मुआशी हालात ऐसे नहीं हैं कि हम किसी किस्म की दहशतगर्दी को आई थिंक अफोर्ड कर सकते हैं या उसको इस तरह लड़ सकते हैं, क्योंकि हम तो खुद कर्जों में डूबे हुए हैं और मईशत का क्या हाल है आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। लेकिन कल की मैं जनरल आसिम मुनीर, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ, जिन्होंने नया कमांड एंड कंट्रोल भी संभाला है, उनसे बहुत सारी उम्मीदें हैं, वाबस्ता लोगों की भी हैं, पाकिस्तान की भी हैं, पॉलिटिकल पार्टीज़ की भी हैं कि वो किसी एक ऐसे सिमत में मुल्क को लेके जाएंगे जो कि कॉन्फ्रंटेशनल नहीं होगी, जो कि किसी कोई एजेंडा ड्रिवन नहीं होगी, किसी खास मखसूस पॉलिटिकल पार्टी के लिए नहीं होगी, और वो जो भी प्लेटफॉर्म होगा उसके ऊपर वो मिलकर सबको एक मैं समझती हूँ कि आई थिंक जो अवाम चाहती है वो उसको उसका खैर मकदम करेंगे। लेकिन उन्होंने ये बात की है कि पाकिस्तान इस वक्त बुरे तरीन दौर से गुजर रहा है, एक तरफ दहशतगर्दी की यलगार और दूसरी मईशत। उन्होंने कहा है कौमी इत्तेफाक राय पैदा करने की बहुत ज़रूरत है। तो तहरीक इंसाफ क्योंकि सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान की बन चुकी है, सबसे पॉपुलर जमात है, सबसे बड़ी फॉलोइंग है खान साहब की, आप लोगों की, मुझे लगता है कि मोस्ट प्रोबेबली ये आपकी तरफ डायरेक्टेड है इन नॉट सो मेनी वेज, क्योंकि अगर आप कहेंगे तो आगे चलने की कोई सिमत बनेगी, लेकिन आप लोग इनके साथ नहीं बैठना चाहते जो लोग इस वक्त हुकूमत में। देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के आइन में जो पाकिस्तान चलाने का तरीका है वो दिया गया है और पाकिस्तान को उसी तरीके के मुताबिक जो है वो चलना चाहिए। दूसरी बात ये है कि
دہشت گردی کے اوپر جو آپ نے بات کی، یہ کیوں ہے؟ یہ حالات جو ہیں یہ نازک دور میں کیوں پہنچے ہیں؟ حالات تو 8.5 مہینے پہلے تو حالات بالکل ٹھیک ٹھاک تھے. پاکستان میں ٹیررزم کوئی نہیں تھا، پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ ریزیوم ہو گئی تھی. ہماری ایکچولی گزشتہ 20 سالوں میں سب سے کم انسیڈنٹس تھے ٹیررزم کے. ہماری معیشت گزشتہ 20 سالوں میں سب سے اسٹرینتھن ہوئی تھی، اور ہم نے یہ دیکھا تھا کہ ہماری جو اکانومی ہے وہ 6% پہ گرو کر رہی ہے. ہماری لارج اسکیل مینوفیکچرنگ آخری 1 مہینے میں 26% کے اوپر چلی گئی تھی، اور آن ایوریج تقریباً 10% پہ گرو کر رہی تھی. روپیہ اسٹیبل تھا. تو سوال یہ ہے، یہ کہنا کہ پاکستان نازک دور سے گزر رہا ہے، تو نازک دور میں جنہوں نے پہنچایا وہ بھی ہمیں پتہ ہی ہے کیسے پہنچا، کیا ہوا. سو سوال یہ ہے کہ اس کا حل اب سلوشن کیا ہے. لیٹس ناٹ get stuck in the past. بٹ آگے آپ نے کیسے بڑھنا ہے؟ آگے آپ نے ایسے بڑھنا ہے کہ سب سے پہلے آپ کو پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے. کیونکہ پاکستان کے اندر معاشی بدحالی اس لیے ہوئی کہ آپ نے ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کریٹ کی ایک رجیم چینج کر کے. سو اس کے لیے آپ کو الیکشنز کروانے پڑیں گے. آپ الیکشن کروائیں گے، پاکستان کے عوام اپنا مینڈیٹ دیں گے، اور اس مینڈیٹ کے مطابق ملک چلے گا. یہ ہے وہ اس صورتحال کا حل جس سے ہم پاکستان کو نازک صورتحال سے باہر نکال سکتے ہیں. سب سے پہلے تو آج کا دن ہی بڑا اہم ہے. اس سال کا سٹارٹ ہی جو ہے اس ملک کے سپہ سالار نے، چیف آف دی سپہ سالار نے یہ کہا کہ ملک نازک موڑ پر، انتہائی نازک موڑ پر پہنچ گیا ہے. یہ کسی سیاستدان کا بیان نہیں ہے، یہ ایک ایٹامک فورس کے، ایٹامک ملک کے آرم فورسز کے ہیڈ کا بیان ہے. اور معاشی تباہی، سیاسی عدم استحکام، سماجی بربادی اور زوال، اس کا ہی نام قومی سلامتی ہے. قومی سلامتی جو ہے، جس کی آج میٹنگ ہو رہی ہے، اس کے یہ 3 اہم عنصر ہیں. ملک سرحدوں پر حملے سے نہیں اب ٹوٹ سکتے. آپ دیکھیں یوکرین تھوڑا علاقہ چلا جاتا ہے پھر لے لیتا ہے. روس جیسی سپر پاور سے وہ لڑ رہا ہے، لیکن جب اکانومی بیٹھ گئی تو روس بیٹھ گیا. اور جب اکانومی کے حالات یہ ہوں کہ بڑی معذرت کے ساتھ کہ ہمیں بھی لوگ کوئی اتنی محبت کی نگاہوں سے نہیں دیکھ رہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم بھی اس نظام کا حصہ ہے جس نے یہ تباہی اور بربادی اکٹھی کی. 87 ارب روپیہ انہوں نے بانٹا ہے گمن صاحب اپنے 77 کے 78 وزیروں کو، جن میں سے 22 کے پاس کوئی محکمہ بھی نہیں ہے، دفتر بھی نہیں ہے، صرف گاڑی اور جھنڈا ہے. اس جھنڈے کے نیچے جو ڈنڈا ہے اس کا فیصلہ بھی 90-100 دنوں میں ہو جائے گا. ان کی ہر گاڑی کے جھنڈے کے نیچے ایک ڈنڈا ہے جس کا فیصلہ بھی 90-100 دنوں میں ہو جائے گا. اور 2 ارب روپیہ بلاول صاحب مائنس 1.25 ارب روپیہ باہر فضائی. اور روانڈا کہاں نہیں گیا کیونکہ اس کی نانی کے کون مر گئی تھی، ورنہ اس نے ملک چھوڑا کوئی نہیں کہ اپنے سیر و سیاحت کے سارے شوق پورے کر لے. اور 2 ارب روپیہ کمپنی کی مشہوری کے لیے بھی ہے. اور کارکردگی کیا ہے جی؟ کارکردگی یہ ہے کہ بلوچستان کے حالات آپ کے سامنے. فارن منسٹر ساری دنیا میں گیا، کابل نہیں گیا، ڈر لگتا ہے. اس کی وجہ چودھری غلام حسین کو پتا ہوگی کہ بلاول کیوں ڈرتا ہے افغانستان جانے کے لیے. کیونکہ nobody can beat the experience. سو ان کا تجربہ بہتر بنائے گا کہ بلاول کابل ڈال جاتے کیوں ڈرتا ہے. اصل مسئلہ کیا ہے؟ اصل مسئلہ یہ ہے کہ بات جو ہے حساس اداروں نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے کہ گراؤنڈ کی پلس جو ہیں، گراؤنڈ کی رپورٹ یہ ہے کہ لوگوں کا بٹھا بیٹھ گیا ہے. اور اقتدار کی بھوک میں اور اپنے کیسز ختم کرانے کی خواہش میں یہ وہاں پہنچ گئے ہیں کہ یہ اس قابل نہیں رہے.